अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दो ऐसी बेहतरीन हदीसों को समझने जा रहे हैं जो न सिर्फ हमें हलाल हराम और दिल की असली हकीकत बताती है, बल्कि हमें इस बात की समझ भी देती है कि दीन पर कायम रहने के लिए हमें कौन से बुनियादी इबादत और आदत अपनानी चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आप इन दोनों हदीसों का पैगाम सिर्फ समझ नहीं सकें बल्कि अपनी ज़िंदगी में भी उतार सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 52। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, हलाल खुला हुआ है और हराम भी खुला हुआ है, और इन दोनों के दरमियान बाज़ चीज़ें शुबह की हैं जिनको बहुत लोग नहीं जानते कि हलाल है या हराम। फिर जो कोई शुबह की चीज़ों से भी बच जाए उसने अपने दीन और इज्जत को बचा लिया, और जो कोई इन शुबह की चीज़ों में पड़ गया उसकी मिसाल उस चरवाहे की तरह है जो शाही महफूज चिरागा के आसपास अपने जानवरों को चराए। वो करीब है कि कभी उस चरागाह के अंदर घुस जाएं और शाही मुजरिम करार पाएं। सुन लो, हर बादशाह की एक चरागाह होती है। अल्लाह की चरागाह उसकी ज़मीन पर हराम चीज़ें हैं, बस उनसे बचो। और सुन लो, बदन में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त होगा सारा बदन दुरुस्त होगा, और जहाँ बिगड़ा सारा बदन बिगड़ जाएगा। सुन लो, वो टुकड़ा आदमी का दिल है। आइए इस हदीस के की पॉइंट्स को देखते हैं। पॉइंट नंबर 1, हलाल और हराम वाज़े है। हलाल जायज़ और हराम नाजायज़ चीज़ें खुली हुई हैं, उनमें कोई शक नहीं। सेकंड पॉइंट, शुबह वाली चीज़ें दरमियान में होती हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो न पूरी तरह हलाल होती हैं न पूरी तरह हराम, इनमें मुश्तबा या शुबह वाली कहा जाता है। थर्ड पॉइंट, शुबह से बचना दीन और इज्जत की हिफाजत है। जो शक वाली चीज़ों से भी बच जाए वो अपने दीन और इज्जत को महफूज करता है। पॉइंट नंबर 4, शुबह में पड़ने वाला खतरे में है। ऐसा शख्स उस चरवाहे की मिसाल है जो बादशाह की चरागाह के करीब जानवर चराता है, वो कभी भी उसमें घुस सकता है। पॉइंट नंबर 5, अल्लाह की चरागाह हराम चीज़ें। जैसे हर बादशाह की एक प्राइवेट जगह होती है, वैसे ही अल्लाह की चरागाह उसकी हराम की हुई चीज़ें हैं जिनसे दूर रहना चाहिए। पॉइंट नंबर 6, दिल जिस्म का हुक्मरान। जिस्म में एक टुकड़ा है, दिल। अगर वो ठीक हो तो पूरा जिस्म ठीक रहता है, अगर वो बिगड़ जाए तो सब कुछ बिगड़ जाता है। पॉइंट नंबर 7, कल्ब की इस्लाह ज़रूरी है। दिल की सफाई, नियत की सच्चाई और तकवा पूरे अमल को असरदार बनाती है। आइए इस हदीस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हदीस के मुताबिक हलाल और हराम के दरमियान क्या होता है? ऑप्शन ए सिर्फ हराम, ऑप्शन बी सिर्फ हलाल, ऑप्शन सी शुबह वाली चीज़ें, ऑप्शन डी नफली अमल। क्वेश्चन नंबर 2, जो शख्स शुबह वाली चीज़ों से बच गया उसने क्या बचा लिया? ऑप्शन ए दुनिया, ऑप्शन बी अपनी सेहत, ऑप्शन सी अपने माल, ऑप्शन डी अपने दीन और इज्जत। क्वेश्चन नंबर 3, हदीस के मुताबिक अल्लाह की चरागाह किस चीज़ को कहा गया है? ऑप्शन ए हलाल चीज़ें, ऑप्शन बी दुनिया, ऑप्शन सी हराम चीज़ें, ऑप्शन डी मस्जिद। क्वेश्चन नंबर 4, हदीस के मुताबिक अगर दिल ठीक हो तो? ऑप्शन ए जिस्म बीमार रहता है, ऑप्शन बी जिस्म भी ठीक हो जाता है, ऑप्शन सी अमल नहीं सुधारते, ऑप्शन डी ईमान कमजोर होता है। क्वेश्चन नंबर 5, इस हदीस के रावी का नाम क्या है? ऑप्शन ए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, ऑप्शन बी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, ऑप्शन सी नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु,
آپشن ڈی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ۔ ان سبھی کوشچنس کا آنسر آپ کو کمنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کرنا ہے۔ چلتے ہیں نیکسٹ حدیث کی طرف۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 53۔ عبداللہ قیس کا وفد جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے پوچھا کہ یہ کون سی قوم کے لوگ ہیں یا یہ وفد کہاں کا ہے؟ انہوں نے کہا کہ رابعہ خاندان کے لوگ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرحبا اس قوم کو یا اس وفد کو، نہ ذلیل ہونے والے نہ شرمندہ ہونے والے، یعنی اس کا آنا بہت خوب ہے۔ وہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول، ہم آپ کی خدمت میں صرف ان حرمت والے مہینوں میں آ سکتے ہیں کیونکہ ہمارے اور آپ کے درمیان مضر کے کافروں کا قبیلہ آباد ہے۔ پھر آپ ہم کو ایک ایسی قطعی بات بتلا دیجئے جس کی خبر ہم اپنے پچھلے لوگوں کو بھی کر دیں جو یہاں نہیں آئے، اور اس پر عمل درآمد کر کے ہم جنت میں داخل ہو جائیں۔ اور انہوں نے آپ سے اپنے برتنوں کے بارے میں بھی پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 4 باتوں کا حکم دیا اور 4 قسم کے برتنوں کا استعمال میں لانے سے منع فرمایا۔ ان کو حکم دیا کہ ایک اکیلے خدا پر ایمان لاؤ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جانتے ہو ایک اکیلا خدا پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول ہی کو معلوم ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں، اور نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا اور مال غنیمت سے جو ملے اس کا 5واں حصہ مسلمانوں کے بیت المال میں داخل کرنا، اور 4 برتنوں کے استعمال سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع فرمایا۔ سبز لاکھی مرتبان سے اور کدو کے بنائے ہوئے برتن سے، لکڑی کے کھودے ہوئے برتن سے اور روغنی برتن سے، اور فرمایا کہ ان باتوں کو حفظ کر لو اور ان لوگوں کو بھی بتلا دینا جو تم سے پیچھے ہیں اور یہاں نہیں آئے ہیں۔ آئیے اس حدیث سے ریلیٹڈ کوشچنس کو دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 1، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبدالقیس کی وفد کا کیسے استقبال کیا؟ آپشن اے ان کو منع کر دیا، آپشن بی فرمایا ناکام لوگ ہیں، آپشن سی فرمایا مرحبا ایسے وفد کو جو نہ ذلیل ہوتا ہے نہ شرمندہ، آپشن ڈی چھپ رہے۔ کوشچن نمبر 2، عبدالقیس کے لوگ صرف کس وقت مدینہ آ سکتے تھے؟ آپشن اے ہر فرائیڈے، آپشن بی ہر وقت، آپشن سی جب چاہیں، آپشن ڈی صرف حرام مہینوں میں۔ کوشچن نمبر 3، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی تشریح کیسے کی؟ آپشن اے نماز اور روزہ ہی کافی ہے، آپشن بی شہادت اور عبادت کا ذکر کر کے، آپشن سی صرف زکوٰۃ کا ذکر کر کے، آپشن ڈی صرف روزہ کا حکم دے کر۔ کوشچن نمبر 4، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس عبادت کا حکم دیا؟ آپشن اے نماز، آپشن بی روزہ، آپشن سی حج، آپشن ڈی زکوٰۃ۔ کوشچن نمبر 5، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سے برتنوں سے منع فرمایا؟ آپشن اے سونے کا، آپشن بی سبز کا، آپشن سی کدو کا، آپشن ڈی لکڑی کا۔ کوشچن نمبر 6، مال غنیمت کا کتنا حصہ بیت المال میں دینا ہے؟ آپشن اے 10%، آپشن بی 50%، آپشن سی 5%، آپشن ڈی 20% یعنی 1/5۔ ان سبھی کوشچن کا آنسر آپ کو کمنٹ سیکشن میں لازمی ٹائپ کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔